नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज अल्हम्दुलिल्लाह 26 रमज़ानुल मुबारक है और उसी तरतीब से आज 26वें पारे का खुलासा लेकर जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। 26वें पारे का आगाज़ सूरह अहकाफ से होता है, जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मुशरिक के पास शिरक की कोई दलील नहीं, और जो शिरक करते हैं उनको कहिए कि अगर वो सच्चे हैं तो वो कोई साबिक़ा किताब या इल्म का टुकड़ा अपने मौक़िफ़ की दलील के तौर पर लेकर आएँ। मज़ीद इरशाद हुआ कि उससे बढ़कर गुमराह कौन होगा जो अल्लाह ताला के अलावा किसी और को पुकारता है, जो क़यामत तक उसकी पुकार का जवाब नहीं दे सकते और वो उनके पुकारने से गाफिल हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, फिर उस पर इस्तकामत को अख्तियार किया, तो ना उन पर कोई खौफ है और ना गम, और ये लोग जन्नती हैं, हमेशा इसमें रहेंगे और उनको उनके किए की जज़ा मिलेगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने इंसान को अपने वालिदैन से अच्छा बर्ताव का हुक्म दिया। उसकी माँ ने तकलीफ़ के साथ उसको उठाए रखा और तकलीफ़ के साथ उसे जन्म दिया, और उसके हमल और उसके दूध पीने की मुद्दत 30 माह है, यहाँ तक कि जब वो अपनी जवानी की इंतहा को पहुँचा और 40 साल का हुआ तो उसने कहा, ऐ मेरे रब, मुझे तौफ़ीक दे कि मैं तेरी इस नेमत का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझे और मेरे वालिदैन को दी, और मुझे तौफ़ीक दे कि मैं ऐसे नेक अमाल करूं जिन्हें तू पसंद करता है, और तू मेरी औलाद की इस्लाह कर दे। मैं तेरी बारगाह में आकर तौबा करता हूं और बेशक मैं मुसलमानों में से हूँ। अल्लाह ताला ऐसे लोगों के बारे में कहते हैं, यही वो लोग हैं जिनके बेहतरीन आमाल को हम कबूल करते हैं और उनकी ख़ताओं को मुआफ़ करते हैं, और ये लोग जन्नती हैं। इस सच्चे वादे के मुताबिक जो उनसे दुनिया में किया जाता था, इस सूरह में अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र की तलकीन करते हुए कहा कि आप वैसे सब्र फरमाएँ जिस तरह आपसे कबल उलुल अज़्म अंबिया यानी नूह, इब्राहीम, मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम सब्र फरमाते रहे। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत दीन पर सब्र किया तो आपका सब्र तमाम अंबियाए साबिका के सब्र पर सबकत ले गया। सूरह अहकाफ के बाद सूरह मोहम्मद है। इस सूरह में अल्लाह ताला ऐलान फरमाते हैं कि जो लोग कुफ्र का इर्तिकाब करते हैं और अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं, उनके अमाल गुमराह कुन हैं, और जो लोग ईमान लाए और नेक अमाल करते रहे और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाली किताब पर ईमान लाए, जिसको अल्लाह ने हक़ के साथ नाज़िल फरमाया, तो अल्लाह ने उनकी ख़ताओं को मुआफ़ कर दिया और उनके मामलात को संवार दिया है। अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात के मुनकरों का ज़िक्र करते हुए कहा कि अहले कुफ़र का रहन सहन और खाना दीगर मखलूक़ात के खाने की मानंद है और जहन्नम उनका ठिकाना है। जिस तरह दीगर मखलूक़ात हलाल व हराम की तमीज़ के बग़ैर खाती हैं, इसी तरह काफ़िर भी हलाल व हराम की तमीज़ के बग़ैर खाते हैं, और अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के लिए जहन्नम के दहकते हुए अंगारों को तैयार कर दिया है। इसके बाद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि लोग कुरान मजीद पर क्यों गौर नहीं करते, क्या उनके दिल पर ताले लगे हुए हैं। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, बस जान लो कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन लोगों ने कुफ्र किया और अल्लाह के रास्ते से रोकते रहे और हदायत वाज़ेह हो जाने के बावजूद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की, वो अल्लाह ताला को नुकसान नहीं पहुंचा सकते और उनके अमाल बर्बाद हो चुके हैं। इसके बाद सूरह फतह है। इसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने फ़तह मुबीन की
بشارت دی۔ اس فتح مبین کا پس منظر یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 1400 رفقا کے ہمراہ عمرہ کرنے کے لیے مکہ روانہ ہوئے۔ جب منزل قریب آئی تو کافروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں داخل ہونے سے روک دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاکرات کے لیے جناب عثمان رضی اللہ عنہ کو روانہ فرمایا۔ جب آپ کی واپسی میں تاخیر ہوئی تو یہ افواہ پھیل گئی کہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ اس موقع پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے قصاص عثمان رضی اللہ عنہ کے لیے بیعت کا تقاضا کیا تو صحابہ اکرام نے فوراً نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ کو رکھ دیا۔ اللہ تعالیٰ فداکار مومنوں سے راضی ہوئے اور اللہ نے فرمایا کہ اللہ ان مومنوں سے راضی ہے جنہوں نے درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو فتح مبین کی بشارت دی اور ان آیات کے نزول کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے دل خوشی سے معمور ہو گئے اور صرف 2 برس کے قلیل عرصے میں مسلمانوں کو فتح مکہ جیسی عظیم کامیابی حاصل ہو گئی۔ اس کے بعد سورہ حجرات ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اہل ایمان کو اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو، نبی کی آواز سے اپنی آواز اونچی نہ کرو اور ان کے سامنے بلند آواز سے اس طرح بات نہ کرو جس طرح تم میں سے بعض کے سامنے اپنی آواز بلند کرتے ہو، ورنہ تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور تمہیں اس کا پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر مومنوں کے 2 گروہوں کی آپس میں جنگ ہو جائے تو ان کے درمیان صلح کروا دینی چاہیے۔ اگر ایک گروہ سرکشی پر تلا رہے تو ایسی صورت میں باغی گروہ کے خلاف جنگ کرنی چاہیے یہاں تک کہ وہ صلح پر آمادہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، ان کی صلح صفائی کروا دیا کرو۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے تجسس کی شدت سے مذمت کی اور بدگمانی کو گناہ قرار دیا ہے۔ اس کے بعد سورہ قاف ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے تخلیق ارض و سماوات کا ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو 6 دن میں بنایا تھا اور 6 دن میں بنانے کے بعد اس کو تھکاوٹ اور اکتاہٹ کا احساس تک بھی نہیں ہوا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے اس امر کا بھی ذکر کیا کہ جہنم میں جب جہنمی ڈال دیے جائیں گے تو جہنم کہے گی کہ میرے اندر اور لوگوں کو ڈالا جائے۔ جہنم سے بچ نکل کر جنت میں داخل ہو جانے والے خوش نصیب وہی ہوں گے جنہوں نے تقوی اور پرہیزگاری کو اختیار کیا ہوگا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے بہت سی قسمیں اٹھانے کے بعد کہا ہے کہ قیامت ضرور آئے گی۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کا ایک اہم وصف بتلایا ہے کہ وہ راتوں کو جاگنے والے اور سحری کے وقت استغفار کرنے والے ہوتے ہیں۔ اس سورہ میں ایک اور اہم نقطہ یہ بتایا گیا کہ انسانوں کے رزق کا فیصلہ آسمانوں پر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔